मुअज़्ज़ज़ सामईन किराम व सामिआत अहले सुन्नत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व आलिहि व अस्हाबिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन लअनतुल्लाहि अलर राफ़िदीन अल मुर्तद्दीन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। अन जाबिर इब्न अब्दिल्लाह अन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद व शर्रुल उमूर मुहदसातुहा फ़इन्न कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फ़िन्नार औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ऑनलाइन सुनने वाले भाइयों से मेरी गुजारिश है कि सबसे पहले अक़ीदत व मोहब्बत के साथ हम अपने आका व मौला ख़त्मी मर्तबत जनाब रिसालत माब हुज़ूर अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूद व सलाम पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सलातुन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हज़रात, आज की जो ये नशिस्त है 18 अगस्त 2024 की, जिसका उन्वान मुनाजरा दिया गया है। दरअसल ये उन्वान इसलिए दिया गया है कि एक माह से इस मसले पर हमारे चैनल से, हमारी जानिब से बातें हो रही हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, मौलवी खुर्शीद का लेटर हेड आया और उसके बाद ये मामला और तूल पकड़ गया, तो हमने कहा चलिए इस पर खुलासा कर दिया जाए। अज़ीज़ान मोहतरम, मौलवी खुर्शीद का जब लेटर आया तो लोगों ने कहा कि अब आपको मुनाजरा कर लेना चाहिए उनकी शर्तों पर। अब लेटर 2 दिन पहले आया और उस पर मैं देख रहा हूँ कि दुनिया भर के उलमा, पढ़े लिखे, सुलझे हुए अफराद, उस पर उन्होंने इतना तबसरा कर दिया है कि मुझे कुछ कहने की हाजत ही नहीं थी। हत्ता कि अवाम का वो तबका जो सिर्फ उलमा से मिलता जुलता है, वो भी उसकी कमियों और ख़ामियों को अच्छी तरह समझ गए कि ये क्या हिमाकत का पुलंदा इस शख्स ने दे दिया है। जो लोग अभी अभी जुड़े हैं ऑनलाइन, उनसे मेरी गुजारिश है कि आखिर तक बने रहिएगा। आज कुछ ऐसी चीज़ें आपको मिलेंगी इंशाअल्लाह जिससे आपके इल्म में इजाफा होगा और आधे मुनाजिर तो इंशाअल्लाह आज आप भी बन जाएंगे। अज़ीज़ान मोहतरम, जब से बरेली शरीफ से पीलीभीत के कुछ लोग टकराए और बाग़ियाना जहन के हो गए, तो इन लोगों ने जैसे वहाबी देवबंदी तहरीफ़ कुरान के, तहरीफ़ हदीस के मुर्तकिब हुए और उन्होंने डंडी मारना शुरू की, ऐसे ही इन्होंने फतावा आला हज़रत में, फतावा रज़विया में, आला हज़रत की तालीमात में डंडी मारना शुरू की और आवाम में उसको लेकर गलत सलत मसाइल बयान करना या उससे गलत नतीजा अख्ज़ करना और लोगों को बताना। भोली भाली आवाम जो आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत से दिलो जान से मोहब्बत करती है, वो आला हज़रत की बातें समझकर इनकी बातों पर भरोसा करते हुए गुमराहियत के रास्ते पर जाने लगे। इस माहौल को देखते हुए मैंने 14 जुलाई 2024 को एक चैलेंज मुनाजरा दिया था। तो उसके बाद 25 दिन तक इस चैलेंज मुनाजरा का किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। उनके पाले हुए चंद लोग मौलवी, तो उन लोगों ने बकवासात करी, चिल्ला पुकार, ये वो, यानी मेरे लेटर का वो कोई जवाब था नहीं। जैसा आप जानते हैं, मुर्गी के नीचे अगर अंडों को रखा जाए तो 22-25 दिन के बाद रिजल्ट आता है, चूज़ा निकलता है।
तो ठीक 25 दिन के बाद हमारे कुरला गार्डन से एक चूज़ा निकला, और ऐसा शख्स कि जिसकी तहकीक हमने की पीलीभीत में, तो मालूम पड़ा कि फ़कत हाफिज़ है और कुरान भी भूला हुआ है, और भी बहुत तफसील उसकी मालूम हुई। लेकिन ज़ातियात के मसले को उछालना, इसे मैं अक्लमंदी नहीं समझता हूँ। लेकिन जिस बंदे के अमल से दीन को नुकसान पहुँचे, तो फिर उसकी पर्दादरी करना, उसके अयूब को खोलना ताकि लोग उसके फितने से बचें, ये भी ज़रूरी है। तो ये मेरा हाफिज़ है। तो मेरे हाफिज़ साहब ने 25 दिन के बाद आँख खोली, और आँख खोलने के बाद 1.5 घंटे का लाइव में आकर जो बकवास की इन्होंने, और जिसमें आला हज़रत की इबारत पढ़ने में ही इनको ठोकर लगी, लहू लाभ पढ़ने लगे। बाद में जब इनकी चढ़ाई हुई इन पर, तो फिर इनको वहाँ से गाइड किया जाने लगा, इनकी क्लास ली जाने लगी, बाकायदा इनको ट्यूशन दिया गया, इनको सिखाया गया, इनके ज़बान की नौको पलक दुरुस्त की गई कि अब आपको ऐसे नहीं ऐसे बोलना है। फिर मैं देख रहा हूँ कि दूसरे वीडियो में बिल्कुल ऐसे बात कर रहे हैं अल्लामा साहब जैसे कहीं के शेखुल हदीस हूँ। तो पता चला पीलीभीत शरीफ से कि ये कोई पढ़ा लिखा शख्स नहीं है, निरा जाहिल है। अब चूंकि उनको मुसलसल मुरीदीन परेशान कर रहे थे कि 1 माह हो गए और आप चैलेंज मुनाजरा का जवाब नहीं दे रहे हैं, कुछ तो बोलिए, कुछ तो कीजिए। तो फिर उन्होंने उठकर इस चूज़े को खड़ा कर दिया और मुफ्ती बनाकर खड़ा कर दिया। सोचिए, जो शख्स निरा हाफिज़ हो उसको मुफ्ती बनाया जा रहा है। तो खुदा ना खास्ता अगर वो मेरे सामने आ जाए, बात कर ले, तो उसको तो मुजद्दिद बना देंगे ये लोग। बहरहाल इनके यहाँ तो ये मामला चलता ही है। आगे मैं एक सनाबिल की वीडियो दिखाऊंगा जिसमें वो कह रहा है कि बिस्मिल्लाह खानी के बाद हमें फतावा रज़विया दी जाती है पढ़ने के लिए, यानी 4 साल के बच्चे को फतावा रज़विया दी जाती है, जबकि हमारे यहाँ बाकायदा दरसे निज़ामी की तकमील के बाद, फजीलत के बाद फतावा रज़विया दी जाती है, और वो भी किसी आलिम व मुफ्ती के निगरानी में पढ़नी पड़ती है, तब जाकर समझ में बात आती है। खैर, इन साहब ने फिर बहुत उछल कूद मचाई और मुझे चैलेंज मुनाजरा दिया, जिसका वीडियो आप यहाँ देख सकते हैं स्क्रीन पर कि ये मुझे चैलेंज मुनाजरा दे रहे हैं। जिस किसी को भी टच करना हो तो वहां आ जाए। मेरे बाबू, बेटा लाल, तुझे टच करने के लिए, मारने के लिए हमने तुझे चैलेंज नहीं दिया है। हमने तुझसे फतावा रज़विया शरीफ जो तूने मुमरा 3 अगस्त के जलसे में पढ़ कर के सुनाई, और उसके अंदर जो तूने चिटिंग करी है, हम उस पर गुफ्तगू करने के लिए तुझे दावत दे रहे हैं। अगर तू असल बाप की औलाद है, एक बाप की औलाद है, कलीम मौलवी कलीम एक बाप की औलाद है, तो तू दारुल उलूम रज़विया गरीब नवाज समात किया आपने। ये साहब मुझे चैलेंज मुनाजरा दे रहे हैं। तो मैंने कहा, जब तुम नए उठकर आए हो, चैलेंज मुनाजरा दे रहे हो, तो इसमें 2 बातें हैं। एक, मैंने जो लेटर निकाला 14 जुलाई 2024 को, तो मैंने जो चैलेंज मुनाजरा दिया है वो मुख्तस अफराद को दिया है, यानी नाम खास करके सनाबिल, शमाइल और महरान, या उनका माजून। अगर तुम उसी चैलेंज मुनाजरा के लेटर को एक्सेप्ट कर रहे हो, या तो तुम्हें सनाबिल होना पड़ेगा, या शमाइल, या महरान, या उनका इजाज़त याफ्ता। तो इन दोनों में से तुम कुछ भी नहीं हो। और अगर नई हैसियत से मुझे चैलेंज मुनाजरा दे रहे हो, जैसे कि मैं औरों को देता हूं, तो लेटर हेड पर दीजिए। बिना लेटर हेड पर आपका चैलेंज मुनाजरा कैसे कबूल किया जाएगा? तो आप मेरी वो वीडियो देखें जो मैंने इनके जवाब में बनाई है। उसमें कितनी मुहज़्ज़ब ज़बान और कैसे सलीक़े से गुफ्तगू की और कैसे आलिमाना वक़ार के साथ मैंने बात की है। जबकि इनकी बात आप सुनेंगे तो आप शर्म से पानी पानी हो जाएंगे कि खुद को मुफ्ती कहलवाने वाला कोई शख्स इस तरह की भी बाजारू ज़बान इस्तेमाल कर सकता है कि जिससे गली और नुक्कड़ के मवाली लोग भी शर्मा जाएं कि आलिम होने वाला, चेहरे पर दाढ़ी रखने वाला, इस कदर गंदी ज़बान। खैर, मैंने इन्हें कहा आप लेटर लाइए, तो ये साहब ने लेटर लाया। अच्छा, अब मैं जो इनको ट्यूशन दे रहे थे मौलवी साहब, तरकीबात वगैरह बता रहे थे, तो उन्होंने जो है लेटर के वक्त शायद इनकी मदद नहीं की और इन्होंने अपने अनपढ़ पीर से रब्ता किया। अब इन्होंने लेटर क्या लिखा, मतलब ये हिमाकत का पुलंदा है। और कोई इस पर अगर मुनाजरा करना चाहे तो कैफियत ये होगी कि भैया फांसी का फंदा लगा है, जाके मर जाओ, कफन तैयार है, पानी गर्म है, कब्र खुदी है, जाकर सो जाओ। यानी ये कैफियत होंगी अगर कोई इस पर राजी हो जाए। ये इनका लेटर है जो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, उर्दू में है। मैं पढ़कर सुनाता हूं और आप इनकी हिमाकत की दाद दीजिए, हंसिए या इनकी कम इल्मी पर मातम कीजिए
कि किस जाहिल ने इस हाफिज जी को, इस निरे हाफिज को जो कुरान भूल गया है, कैसे तैयारी करवाई है। देखिए लेटर में इनको स्पेलिंग मिस्टेक पकड़ने का बड़ा शौक है। तो सदरुल मुदर्रिसीन दारुल गरीब नवाज कुर्ला गार्डन मुंबई वेस्ट 70। ये मुंबई वेस्ट क्या है? कुर्ला वेस्ट तो मालूम है, मुंबई वेस्ट क्या है? ऊपर इनका नाम लिखा है उर्दू और इंग्लिश में, और मोहम्मद की स्पेलिंग MO से लिखा है, जबकि MU से होना चाहिए। फिर नीचे लिखा है गरीब नवाज मस्जिद कुर्ला गार्डन मुंबई वेस्ट, 2 जगह मुंबई वेस्ट लिखा है। तो इनसे पूछिए कि मुंबई वेस्ट किधर है। और नीचे इंग्लिश में भी यही गलती की, मुंबई वेस्ट कुर्ला वेस्ट की जगह। तो मैं इन सब चीज़ों को इग्नोर करता हूँ, ये स्पेलिंग मिस्टेक है, इस पर ज़्यादातर लोगों का ध्यान नहीं जाता। ऐसी ही स्पेलिंग मिस्टेक मेरे लेटर हेड के अंदर भी थी, लेकिन जब उस लेटर हेड को 14 जुलाई को मैंने वॉइस में पढ़कर सुनाया और हमारे चैनल के ऊपर वो लेटर हेड आया, तो आप देखिए मेरे पढ़ने में गलती नहीं है, लेटर हेड के टाइप करने में गलती है। तो मैं यही तो इस अहमक को समझा रहा था कि जहां तुम गलती समझ रहे हो वहां सिरे से गलती है ही नहीं, वो टाइपिंग मिस्टेक है। खैर, इनका लेटर है मैं पढ़ रहा हूं, पेज नंबर 1। बिस्मिही ताला व तक़द्दस, मौलवी कलीम हनफी से मुनाजरे के लिए फ़कीर हशमती तैयार है। 9 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1446 मुताबिक 15 अगस्त 2024 बरोज़ पंजशंबा यानी जुमेरात को मौलवी कलीम हनफी की जारी करदा रिकॉर्डिंग मसमू हुई यानी सुनने को मिली, जिसमें मौलवी साहब ने अपने घर आकर गुफ्तगू करने का हमसे मुतालबा किया है। तो हमने मुतालबा किस लिए किया वो भी बताइए कि आपने मुझे चैलेंज किया। तब मैंने कहा अगर आप चैलेंज कर रहे हैं तो लेटर हेड दीजिए, मैं अपने घर पे बुलाऊंगा और आपसे बात करूंगा। तो बहरहाल ये लिखते हैं, मौलवी कलीम हनफी ने 14 जुलाई 2024 को अपना एक लेटर हेड जारी किया था, जिसमें बदतमीजियों के साथ चैलेंज मुनाजरा मौजूद था। उसके बाद एक मखसूस तबके ने सोशल मीडिया पर बदतमीजियों का सिलसिला जारी रखा। मजीद बजरिया वॉइस रिकॉर्डिंग गालियों का सिलसिला मौलवी कलीम हनफी की जानिब से रहा। एक बात मैं पूछूंगा, खुर्शीद हाफिज साहब कितने मुनाजरे किए हो भैया? मुनाजरा सुनकर तुम समझ रहे हो कि मैं मुनाजिर बन गया? बेटे अभी तुम जो है ना, समंदर के पास जो बाहर रेत में घर बनाता है ना, वो तुम्हारी कैफियत है। समंदर में जाकर गोता लगाकर सीपी लाने वाले तुम नहीं हो। तुम मुझे कहते हो कि ये फोन पे मुनाजरा करता, चलो मेरे फोन के तो मुनाजरे हैं कम से कम, मेरी रोड की बहसें तो हैं कम से कम। और जाकर यूट्यूब पे देख लो, देवबंदियों से मेरा 4 घंटे का मुनाजरा है, धारावी में मेरा तफसीलियों से मुनाजरा मौजूद है। तुमने कितने मुनाजरे किए, जरा एक आध मुनाजरा दिखाना अपना। तो ये कह रहे हैं कि ये इसकी जानिब से गालियों की रिकॉर्डिंग का सिलसिला जारी रहा, यानी मैंने गाली दी। अब मैं कितनी गंदी गाली देता हूं, मैं कितनी गंदी गाली देता हूं और मेरी जबान कितनी गंदी है, आप समात फरमाना चाहेंगे? जरा समात फरमाइए मैं कैसे गाली देता हूं। ये इतना बड़ा जुमला खा गए मौलवी कलीम, तुम्हारे बाप का माल है ये फतावा रज़विया है, फतावा रज़विया। इसकी हर इबारत पर मौक्किल तैनात है। तुम्हारी अम्मा का दूध याद आ जाएगा तुमको, जिस दिन हक वालों से पाला पड़ गया, पैंट शर्ट और सड़कों पर घूमने वाले लौंडों से मुनाजरा कराए तूने आज तक है? तूने अपनी अम्मा का दूध पिया है तो आ मैदान में है, तुझको तेरी नानी का दूध तुझको याद दिला दिया जाएगा, तो तेरी अम्मा ने तेरी नानी का दूध पिया है। हाँ, तू आ मैदान में, वो तो तुझसे हम बात करेंगे, हमको क्या क्या बात करना है वो तो तू मिल, उसके बाद पता चलेगा। मैंने कहा ना कि मैं कितनी गंदी गाली देता हूं, तो मुराद ये है कि इसको सुनिए। ये खबीस मुझे कह रहा माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह कि मौलवी कलीम के जानिब से बजरिया वॉइस रिकॉर्डिंग गालियों का सिलसिला जारी रहा। इसकी ज़बान सुनिए। इसने, इस शख्स ने मेरी माँ को, मेरी नानी को, मेरे बाप को
कैसे बुरे अल्फाज से याद किया है। कम अज़ कम सुन्नियत का लिहाज कर लेता, आलिम होने का लिहाज कर लेता, मुसलमान होने का लिहाज कर लेता। इख्तलाफ तो फरूई मसले में है ना, अकीदे के अंदर तो इख्तलाफ था नहीं, लेकिन उसके बावजूद इस शख्स ने यह ज़बान इस्तेमाल की और ये मुझसे कह रहा है कि उनकी जानिब से गालियों का सिलसिला रहा। आगे लिखता है, फ़कीर ने मौलवी कलीम की दहनदोज़ी के लिए फतावा रज़विया शरीफ से अपने मौक़िफ़ को साबित किया। माशाअल्लाह, इनका मौक़िफ़ साबित हो गया और मौलवी कलीम की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात का जवाब दिया। नौबत बई जा रसीद, यानी बात बारी यहाँ तक जा पहुँची। अब देखिए ये शराइते मुनाजरा लिख रहे हैं साहब, जबकि मालूम होना चाहिए शराइते मुनाजरा फ़रीक़ैन के रज़ामंदी से नशिस्त में लिखे जाते हैं। जब दोनों फरीक बैठते हैं उनमें हकम होता है, कुछ शर्तों पे वो एग्री होते हैं, कुछ शर्तों पर हम एग्री होते हैं। लेकिन ये 10 बाई 10 की खोली में झोपड़पट्टी में बैठ के कचरकुंडी में मुनाजिर साहब, जिनको इन लोगों ने मुफ्ती भी बना दिया, अब आने वाले दिनों में शायद मुजद्दिद भी बना दे और इंतकाल के बाद इनका मज़ार पाक भी बन जाए, अब ऐसे ही लोगों की मज़ारें बनती है। तो ये साहब 10 बाई 10 की खोली में बैठ कर शराइत लिख रहे हैं। तो शराइत 11 आदद इन्होंने लिखी है कि इन शर्तों के साथ कलीम हनफी से बात होगी। शर्त नंबर 1 लिखते हैं, दोनों तरफ से 2-2 हजरात होंगे, नीज 2-2 अफराद रिकॉर्डर और कैमरामैन होंगे जो अलग अलग रिकॉर्ड करेंगे और लाइव करेंगे। नीज हमारे साथ एक गाड़ी ड्राइवर होगा। इन 9 अफराद के अलावा मुनाजरा गाह का, चूंकि वो तुम्हारा घर है तो तमाम अफराद माँ मस्तूरात यानी घर की औरतों के घर का खाली होना ज़रूरी है। फिर नंबर 2 पे लिखते हैं, मुनाजरा पूरे मुनाजरे की वीडियोग्राफी और मुनाजरा वीडियो लाइव होगा। क्या भैया, तुम्हारे यहाँ तो बिस्मिल्लाह खानी के बाद फतावा रज़विया दी जाती ना, तो फतावा रज़विया से वीडियोग्राफी की इजाज़त मिल गई आपको। इसी मसले को लेकर आपने दावत इस्लामी को खदेड़ा था, उनका रद्द किया था। अब जब बरेली से तुम्हारा पंगा हो गया, बरेली से तुम्हारा नातका बंद हो गया, हुक्का पानी बंद हो गया, तो अब हर मसले में मुखालिफत करोगे। मौलवी खुर्शीद, मौलवी भी नहीं कहना चाहिए, हाफिज खुर्शीद, ये बताओ कि वीडियोग्राफी की इजाज़त कैसे मिल गई। ज़रा ये देखिए, जिल्द 24 फतावा रज़विया शरीफ, तस्वीर के ताल्लुक़ से इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत क्या इरशाद फरमाते हैं, आपको नहीं पता चला। आला हज़रत फरमाते हैं, शरा ने तस्वीर हराम फरमाई और किसी तरीक़े साख्त के साथ हुक्म को मुक़य्यद न फरमाया, न किसी खुसूसियत तरीक़े को इसमें दखल, न फ़ोटो बे उसके अज़्मो फ़िअलो हरकात के खुद ब खुद बन सके। सवाल हुआ आला हज़रत से कि ज़माने क़दीम में हाथ से बनती थी, अब तो बस कैमरा क्लिक करो बन जाती है, तो क्या इस सूरत से तस्वीर जायज़ होगी इस तरह से? तो आला हज़रत फरमाते हैं, न किसी खुसूसियत तरीक़े को इसमें दखल, न फ़ोटो बे उसके आज़्म वो फ़िअलो हरकात के खुद ब खुद बन सके। अरे भाई, कैमरे को भी तो क्लिक करना ही पड़ेगा ना, सेट करना ही पड़ेगा, एंगल सेट करना पड़ेगा, यानी उसमें भी तो आपका दखल है। तो आला हज़रत फरमाते हैं, दस्ती व अक्सी में सिर्फ तख़फ़ीफ़ अमल का फ़र्क है, यानी हाथ से जब बनाएगा तो घंटों घंटे लग जाएंगे, और अक्सी यानी ऐसे बटन दबाया खट से क्लिक, तो बस क्या फ़र्क है तख़फ़ीफ़ अमल का, उसमें टाइम लगता है, इसमें नहीं लगता। हराम दोनों है। आला हज़रत आगे मिसाल देते हैं, फरमाते हैं जैसे पियादा और रेल, जहाँ जाना शरान हराम हो, एक जगह जैसे नाच गाने की हो, वहाँ कोई रेल से जाए और कोई पैदल जाए, तो प्यादा वो रेल दोनों का हुक्म यकसा है, पैदल जाने वाले और ट्रेन से जाने वाले का। वो ये नहीं कह सकता कि इसमें मुझे पाँव को हरकत ना देनी पड़ी, यानी ट्रेन में बैठा और पहुंच गया नाच गाने की महफिल में, मैं चला नहीं, मुझे पाँव को हरकत ना देनी पड़ी, न मंजिल ठहरता गया, बल्कि बिल जुमला तस्वीर आक्सी व दस्ती के बनाने रखने सब बातों के अहकाम कतान एक है और फ़र्क की कोई वजह नहीं। अब मुझे बताओ, आला हज़रत तो तस्वीर की हादी सूरत को हराम लिख रहे हैं, जदीद टेक्नोलॉजी को हराम लिख रहे हैं। मौलवी खुर्शीद, यहाँ फतावा रज़विया याद नहीं आई? फतावा रज़विया बेटे वहीं बोलोगे जहाँ तुम्हारे पापी पेट का सवाल हो, जहाँ तुम्हारा घर भरता हो, दौलत हासिल होती हो, दुनिया मिलती हो। यहाँ तुम्हें फतावा रज़विया याद नहीं आई? वीडियो के बारे में हमारा साफ मौक़िफ़ है कि वीडियोग्राफी हराम है। तो शर्तें जब मुनाजरे की तय होती है तो फरीक़ैन
باہم بیٹھ کر طے کرتے ہیں. تو تم نے ہم سے ہمارا موقف پوچھا ہی نہیں, اپنا موقف جھاڑ دیا. تمہیں پہلے تمہاری حیثیت معلوم ہے. میں نے چیلنج کیا تھا سنابل, شمائل, مہران یا ان کے معزون کو, ان دونوں میں سے تم کچھ نہیں ہو, تم تھرڈ پارٹی ہو, اٹھ کر آ گئے. چلو ہم نے تمہیں بحیثیت مناظر مان لیا, تو مناظر مانا, حکم نہیں مانا. تم یہ شرطیں جو نافذ کر رہے ہو یہ حکم کے نافذ کرنے کی ہے. مناظرے کی مبادیات بھی پتہ ہے مولوی خورشید. آگے لکھتا ہے اچھا کہ 18-19 سفر المظفر 1446 مطابق 24-25 اگست 2024 میں سے, یعنی اس نے 2 فکس کر دی 18 اور 19, اس میں سے جو ایک مناسب سمجھو تاریخ مناظرہ تم متعین کر سکتے ہو. ہم سے پوچھا کہ کلیم حنفی آپ 18-19 کو ممبئی میں ہو, ذرا دیکھیے 18 تاریخ کو میں کہاں ہوں. 18 تاریخ کو میں ممبئی سے کانپور جا رہا ہوں, اور کانپور سے کالپی شریف میں حضور غیاث ملت دامت برکاتہم القدسیہ کے زیر اہتمام جو عرس پاک منایا جاتا ہے, تو اس عرس میں میرا خطاب ہے, میں وہاں رہوں گا. اور 25 کو دن میں ممبئی میں نہیں ہوں, رات کے وقت پہنچوں گا. تو کم سے کم مناظرے کی ڈیٹ تو ہم سے پوچھ لیتے کہ اس ڈیٹ میں آپ اویلیبل ہو کہ نہیں. ہم نے تو آپ کو 25 اگست تک کا صرف لیٹر کا ٹائم دیا. اس کے بعد جب آپ لیٹر ڈھنگ کا دیتے تو پہلی نشست ہوتی شرائط مناظرہ کی, اور نشست ثانی میں مناظرہ ہوتا, وہ بھی آپ کی اور ہماری سہولت والی ڈیٹ ہم نکالتے. آپ کی طرح حکم نافذ نہیں کرتے کہ اسی ڈیٹ میں آپ کو آنا ہے. خیر, تو یہ ایک ان کی حماقت ہے. غرض کی یہ پورا حماقت کا پلندہ ہے. شرط نمبر 4, ہر فریق پر لازم ہے کہ اپنے لوگوں تک یہ بات پہنچائے اور انہیں اس کی تاکید کرے وہ اپنے گھر سے ہی آن لائن گفتگو کرے, مناظرہ سماعت کرے, تاکہ کسی طرح کی بدامنی نہ ہونے پائے. نہ کسی بھی فریق کا اس کے خلاف ورزی کرنا اس کا فرار مانا جائے گا. اور آگے لکھتے ہیں شرط نمبر 5 میں ہر فریق کے لیے 10-10 منٹ کا وقت ہوگا. خود ہی سب طے کر لوں گے کہ بھیا جب موضوع ایک دم حساس ہو تو کبھی کبھی 15 منٹ, کبھی کبھی آدھا گھنٹہ بھی تو ہوتا ہے. 10 منٹ ہم سے پوچھا تھا. تو دیکھیے لکھتے ہیں دوران گفتگو فریق مخالف کو بولنے کا بالکل حق نہ ہوگا, ہر ایک کو اپنے وقت میں ہی گفتگو کرنا لازم ہوگا. نمبر 6, ہر مناظر کو تہذیب کے دائرے میں گفتگو کرنی ہوگی. ان کی تہذیب کا نمونہ دیکھا اپنے اوپر, جو کسی سنی عالم کی ماں کو, اس کی نانی کو, اس کے باپ کو گالیاں دے, یہ تہذیب کی بات کر رہا ہے. معاذ اللہ, یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے معاذ اللہ کوئی وہابی دعوی عشق رسول کرے جو اس کے منہ پہ سجتا نہیں ہے. ایسے ہی کسی گالی باز کو جو کسی عالم دین کے ماں بہن کو, نانی کو گالی دے, وہ تہذیب کی بات کر رہا ہے. آگے لکھتا ہے نیز مناظر کے سوا کسی کو بولنے. اچھا دیکھو, جو تیاری کروائیں, میرے خیال سے پہلے جو تیاری ہو رہی تھی ان کی, جس میں کچھ علم جھلک رہا تھا, تو مجھے لگتا ہے ان کے یہاں پڑھا لکھا ایک ہی آدمی ہے, مفتی عبد الرحمن حشمتی, اس نے کروائی تھی. لیکن یہاں پر لگتا ہے کہ وہ ملا نہیں ہے, اور ڈائریکٹ سنابل نے اس کی تیاری کروائی ہے. احمق لکھ رہا ہے کہ نیز مناظر کے سوا کسی کو بولنے, شور و غل کرنے کا بالکل حق نہیں ہوگا. مطلب مناظر کو چلانے کا حق ہوگا. میں یہی تو کہتا ہوں ان پیلی بھیت والوں کے پاس, ان لوگوں کے پاس, اور جو ہمارے حضور تاج الشریعہ کے موقف پر قائم ہے, میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں, ان لوگوں کے پاس سوائے چلا پکار کے کچھ بچا ہی نہیں ہے. ان کا مناظرہ ہی حلق میں ہے, ان کا سارا دین بتانا صرف حلق کے اندر ہی. وہ چلائیں گے, کبھی اچانک سے گھر میں آپ لگا دو بچہ ڈر جائے آپ کا, اتنا چلا پکار. یعنی دین کی بات کو یہ سنجیدگی سے کر ہی نہیں سکتے ہیں. تو وہاں بھی جاہل لکھ رہا ہے کہ مناظر کے علاوہ کسی کو چلانے کا حق نہیں ہوگا. بے مناظر چلائیں گا کیوں؟ بے مناظر دلیل دے گا کہ چلائے گا. اب آگے لکھتا ہے 7, دوران مناظرہ کسی بھی فریق کی کہی ہوئی بات کسی فریق کو, اگر فریق مخالف نے تحریری مطالبہ کیا تو ماں دستخط اس کو تحریر دینا لازم ہوگا. اچھا, یہ میرا ہونگا کا ٹینشن ہے, آپ لوگ سمجھ جایا کریں. میں مہاراشٹرین ہوں, تو جہاں غنہ نہیں ہوتا میں وہاں غنہ بڑھا دیتا ہوں. مولوی صاحب کو یہ بھی سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ علاقائیت کا اثر ہے, وہ اس کو بھی کم علمی سے متصور کر رہے ہیں, کم علمی سمجھ رہے ہیں. یہ ان کی جہالت ہے. خیر, نمبر 8 پہ لکھتا ہے جس فریق پر شرعاً توبہ لازم ہوں گی یا بحکم شرع جو غلطی ہوگی, اس حکم شرع پر عمل کرتے ہوئے غلطی کا اقرار اور دستخطی توبہ نامہ فریق مخالف کو دینا لازم ہوگا. بصورت دیگر اس کی شکست مانی جائے گی. ساری گفتگو میں جواز و عدم جواز کا محور فتاوی رضویہ شریف ہی ہوگا. 10 نمبر پہ لکھتا گفتگو کے لیے امن و امان برقرار رکھنے کے لیے
घर के बाहर भीड़ इकट्ठा ना हो, अपने करीबी पुलिस थाने में परमिशन हासिल करने की जिम्मेदारी तुम्हारी होगी। हासिल शुदा परमिशन की एक कॉपी फकीर के पास भिजवानी होगी जिसमें दर्ज हो कि अगर इस तरह की बदअमनी हुई तो उसकी कानूनी जिम्मेदारी तुम्हारी होगी। ठीक है, यानी किसी तरह का कुछ हुआ तो हमारी जिम्मेदारी है। नंबर 11 पे लिखता है, तुम्हारी दावत पे आने वाले हजरात में से किसी के साथ किसी तरह की कोई शरारत क़याम गाह पर वापस लौटने तक, यानी कोई अगर पीलीभीत से आ रहा हो इनका मुईन मुनाजिर बनकर, तो उसके पीलीभीत जाने तक उसके साथ कुछ होना नहीं चाहिए। अगर कुछ हुआ तो कलीम हनफी जिम्मेदार है। बे बकलोल, इसके पहले कभी मुनाजरा किया? घामड़, तुमको 4 लोगों ने उंगली क्या कर दी, तो अपने आप को अल्लामा फहामा पता नहीं क्या क्या समझने लगा। अबे मजहूले मुतलक, पहले ढंग से लिखना सीख। ये मुनाजरे की कोई शर्त होती है ना कि उसके क़याम गाह जाने तक उसके साथ कोई हादसा ना हो, और मान ले तू ही मेरे घर में हार्ट अटैक आकर मर गया तो मैं मुनाजरा हार गया, यानी कुदरती मौत को, तबई मौत को तू हादसाती मौत कहेगा? बेवकूफ़, यानी ऐसी बेकार बात जिसका कोई अबस, जिसका कोई मतलब ही नहीं है। आगे लिखता है, उसकी जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर होगी और ये भी तुम्हारी शिकस्त मानी जाएगी। अब असल मसला है जिस पर इसको बच्चों ने लथेड़ा है कि तुमको किसने मुनाजिर बना दिया। लिखता है मौजूए मुनाजरा। क्या हमारा मौक़िफ़ ये है कि असले ताज़िया यानी रोज़े पुरनूर शहज़ादे गुलगू क़बा हुसैन शहीद ज़ुल्म जफ़ा सलावतुल्लाह ताला व सलामुहु अला जद्दिहिल करीम की सही नक़्ल बनाना जायज़ है, उसको नाजायज़ व हराम साबित करना तुम्हारा काम होगा। लिहाजा मौजूए मुनाजरा ये होगा कि अस्ल ताज़िया जायज़ है या नाजायज़ व हराम। ज़रूरी इत्तला। इतना बुकराती बघारने के बाद, इतनी काबिलियत दिखाने के बाद, हजरत को देखिए, मुनाजिर साहब को, हाँ बड़ी गलतियां पकड़ने का शौक़ है इनको, फजर कह दिया। अबे कमबख्त, ये कभी कभी तफरीह तबाह के लिए बोलता हूँ मैं, तो उसको गलती समझता है। अभी तुझे हजरत बोल दिया, बोलेंगे बताओ हजरत सही लफ्ज़ है, हजरत बोल दिया। तेरे जैसे लोग हजरत ही रहते हैं। तो कह रहा है ज़रूरी इत्तला, अगर तुमने इन माकूल शराइत पर मुनाजरा मंजूर न किया और तुम्हारी मंजूरी हमें मौसूल न हुई तो तुम्हारे सारे गिरोह की खुली हार और फाहिश शिकस्त यानी गंदी शिकस्त होगी। नीज़ अहले सुन्नत के माबैन तमाम फितना व फसाद की जिम्मेदारी तुम्हारे और तुम्हारे ग्रुप के सर होंगी। यानी जो शर्तें इसने लिखी है, जिब्रील लेकर आए कि तुझ पर वही उतरी कि इल्हाम हुआ कि ये मिन जानिबिल्लाह है कि मिन जानिबिर रसूल है, कि तेरी इन शर्तों को न मानना गोया मुनाजरे की हार है। कम बखत शर्तें लिखी कब जाती है ज़रा? अच्छा तेरे यहाँ तो कोई पढ़ा लिखा है ही नहीं, जो एक आध पढ़े लिखे हैं उनसे पूछता कि ये शराइत कब तय की जाती है। फरीक़ैन सामने बैठकर तय करते हैं। आई समझ में बात? तू अकेला ही अपनी खोली में तय करेगा और उसे हम पर नाफिज भी करेगा। आगे लिखता, नोट, इन माकूल शराइत के साथ तहरीर, मंजूरी और पुलिस परमिशन की कॉपी हम तक पहुंचाने की आखिरी तारीख 20 अगस्त होगी। अच्छा, इसमें जो मुझे असल बात करनी है, मौजूए मुनाजरा। ये कह रहा है कि हमारा मौक़िफ़ ये है कि असले ताज़िया यानी रोज़े इमाम पाक की नकल बनाकर रखना ये जायज़ है। तो पहले ये बता, मैंने इसे हराम कब कहा, मैंने इसे कब हराम कहा? तो ये कह रहे हैं कि देखो, इन्होंने मुमरा की तकरीर में कहा कि फतावा रज़विया में अलिफ से लेके आखिर तक जवाज़े ताज़िया का सबूत नहीं मिलता। अबे बकलोल, जवाज़े ताज़िया का सबूत नहीं मिलता है से मुराद मुरव्वजा ताज़िया का। अब तो कहेंगे आपने मुरव्वजा क्यों नहीं कहा? तो बताऊं, तेरे भैया लोग भी मुरव्वजा नहीं कहते हैं, सिर्फ ताज़ियों को जायज़ कहते हैं। देख तेरा सनाबिल क्या कह रहा है। तेरा सनाबिल किस तरह चिल्ला चिल्ला कर कह रहा, ताज़िया सही मुल्ला गलत। दोगले मुल्लाओं से बचो, दोगले पीरों से बचो, जो कहते ताज़िया गलत, हुसैन की सबील गलत, ये चरागा गलत, ये खाना गलत, 100 का एक जवाब दो, सब सही, मुल्ला गलत, ताज़िया शरीफ सही, तू गलत, सबील शरीफ सही, पीर गलत। क्योंकि ये यादें किसकी हैं? आला फरमाते हजरात, देखा आपने, सनाबिल ने कहीं कहा कि मुरव्वजा ताज़िया सही, मुतलक ताज़िये को सही कहा उसने। तो बेवकूफ़ हम भी समझ रहे हैं कि वो मुतलक कहकर
रोज़ा पाक की नकल मुराद ले रहा होगा, हम भी ऐसा समझ रहे हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। अब दूसरी बात जो तूने यहाँ लिखा कि हमारा मौक़िफ़ ये है कि असल ताज़िया यानी रोज़ा इमाम पाक की नकल बनाकर रखना जायज़ है, तो इसका हमने इनकार कब किया। लेकिन एक बात मैं बता दूं, तमाम लोग जो ऑनलाइन सुन रहे अच्छी तरह, यहां से आगे की गुफ्तगू आपको बगौर सुननी है और कुछ लेकर उठना। अभी तक तो मैं तबसरा कर रहा था, तमहीदी बात कर रहा था, तकरीर का आगाज यहां से हो रहा है। ये बहुत बड़े डंडी मार है, बहुत बड़े चतुर हैं, होशियार हैं, ये पूरी उम्मत को बेवकूफ़ समझते हैं। यानी जो मेरा एतराज़ ही नहीं है वो मेरी जानिब मंड दिया। जैसे वहाबी देवबंदी खबीसों ने सैयदतुना आयशा सिद्दीक़ा के हवाले से आला हज़रत के बारे में लिखा कि उन्होंने ऐसे गंदे अशार कहें आला हज़रत सरकार ने अम्मा आयशा सिद्दीक़ा के बारे में। हालांकि 50 मरतबा वजाहत दी जा चुकी है कि मुस्लिम शरीफ की हदीस में जिन 11 काफिरा दुल्हनों का तस्करा हुआ है, आला हज़रत ने वो अशार उनके बारे में लिखे हैं। ये कातिब की गलती थी कि उसने अम्मा आयशा के कसीदे में उसको डाल दिया, और कातिब वहाबी था, और उस जमाने में 1 साल तक इनकलाब पेपर के अंदर वजाहत दी जाती रही, मुआफ़ी मांगी जाती रही। यही मैं मौलवी को समझा रहा था कि मेरे लेटर हेड में नव्वरहुल्लाह में हा जो बड़ा है वो कातिब की गलती है, और नीचे जो हाय हो गया है हाय, हालांकि मुझे हाय बोलने का प्रॉब्लम है, लिखने का नहीं है, ये भी कातिब की गलती है, लेकिन नहीं मान रहे थे। तो अब इन्होंने यहां लिखा कि नकले रोज़ा पाक की बनाना सही है, तो इसको तो हम भी कह रहे हैं, लेकिन सुनिए कि ये लोग कहते कुछ हैं करते कुछ हैं, ये कहते कुछ हैं करते कुछ है। मिसाल के तौर पे कोई शख्स आपसे सौदा करे भैंस का, पैसा ले पूरा भैंस का और थमा दे आपको मुर्गी, तो उसने आपके साथ चीटिंग की कि नहीं की, धोखा किया कि नहीं किया। जैसे कोई आपको दिखाए हीरा, पैसा ले हीरे का और थमाए कोयला, उसने आपको धोखा दिया कि नहीं दिया। यही काम ये लोग कर रहे हैं, फतावा रज़विया से दिखा रहे हैं कि असल रोज़ा पाक की नकल बनाना जायज, और कर रहे हैं मुरव्वजा ताज़िया। हाँ, ये जो कर रहे हैं ये असले रोज़ा पाक की नकल और आला हजरत की हिदायत और उनकी तालीमात और उनके फरमुदात और उनके इरशादात के मुताबिक है ही नहीं। इसी पर मैंने चैलेंज मुनाजरा दिया था। मौलवी तूने तो अभी कौन सी तारीख में 16 अगस्त, तुझसे 1 माह पहले जो चैलेंज मुनाजरा मैंने दिया था, मेरा लेटर देख क्या लिखा है इसके अंदर, पढ़ मेरा लेटर देख, स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है कि ताजियादार मौलवी सनाबिल एंड कंपनी को खुला चैलेंज मुनाजरा। तो नीचे क्या लिखा था, बिरादरान अहले सुन्नत मुरव्वजा ताजियादारी, जिसका रिवाज पकड़ा है, जो आवाम में चल गई है हजारों खुराफात के साथ, और ढोल ताशे तमाशे लहवो लड़िब का। तो ये ढोल क्यों खा गया बे? असल मुनाजरा तो मुरव्वजा ताजियादारी पे होना था। ये मेरे लेटर हेड के अंदर लिखा है कि नहीं लिखा है, जो 14 जुलाई 2024 को मैंने लोगों के सामने पेश किया। इसके अंदर क्या लिखा है मैंने, मुरव्वजा ताजियादारी, और तू क्या कह रहा है, हम असल ताजिए को जायज कहते हैं और तुम उसे हराम साबित करो। अरे बेवकूफ, गदहुल लजी, खरदिमाग, घामड़ कहीं के, हाँ तू तो यार ढंग का एक मतलब मामूली पढ़ा लिखा इंसान भी नहीं, तेरे पास इतनी अक्ल नहीं है कि जिस चीज को मैं हराम ही नहीं कह रहा हूं, जो मेरा मौकिफ ही नहीं है, जो मेरा मंशा मकसूद ही नहीं है, मैं उस पर मुनाजरा करूं क्यों। जितनी बात तो तुम कह रहे हो कि मुरव्वजा ताजिया दारी हराम है और असल रोज़े पाक की नकल, मैं भी वही कह रहा हूं, लेकिन तुम असल रोज़े पाक की नकल जो आला हजरत ने जायज कहा उससे तजावुज कर चुके हो, आगे बढ़ चुके हो, हुदूद को फलांग चुके हो। मेरे लेटर हेड में साफ लिखा है मुरव्वजा ताजिया दारी ढोल ताशे तमाशे का। अहले सुन्नत वो मसलक आला हजरत से दूर दूर तक का रिश्ता नहीं है, और कोई रिश्ता बताता है तो गलत है। अच्छा, इसी लेटर हेड में मेरे नीचे देखिए क्या लिखा, इंतिबाह, आखिरी में जहां मेरी मोहर है उससे ऊपर देखिए कि मौलवी सनाबिल शमाइल मेहरान या उनका माजून, ये 3 मौलवी या उनका इजाजत याफ्ता पहले सोशल मीडिया पर बजरिए लेटर हेड मां मोहर चैलेंज कबूल करे, फिर आगे शराइते मुनाजरा वो दीगर उमूर तय होंगे। इसे कहते हैं ढंग का लेटर हेड। मैंने ये कहा
कि मेरी इन शर्तों पे मुनाजरा करो। तेरी तरह 11 आदर्श शर्तें लिखकर छाप दी मैंने क्या लिखा, पहले लेटर हेड पर मेरा चैलेंज मुनाजरा कबूल करो, उसके बाद आगे शराइत मुनाजरा फरीकैन की रजामंदी से तय होंगे और दीगर मामलात। ये होता है उसूल, ये होता है तरीका। बेवकूफ इसे कहा जाता है सलीके से मुनाजरा करना। तुम्हारे यहां कोई मुनाजिर होगा तब तो, और मैं तो आज भी लाइव में कह रहा हूं और अल्लाह के इज्जत व जलाल की कसम खा के कहता हूं, कयामत की सुबह तो आ सकती है, वो दिन नहीं आ सकता जब ये सनाबिल गोमड़ा और उसका वो छोटा बेटा इदरीस का शमाइल और वो मेहरान, ये कभी सामने आके मुनाजरा कर ही नहीं सकते हैं। ये जहर का प्याला तो पी सकते हैं, फांसी के फंदे पे तो चढ़ सकते हैं, लेकिन गुलाम ताजुश शरिया के सामने आकर अपनी बातिल रविश को मसलके आला हजरत के मुताबिक, तालीमात रजा के मुताबिक साबित कर ही नहीं सकते हैं। ये तुम मुझसे लिख लो। आज 1 महीना हुआ, बदले में क्या, कुत्ता, चूहा, कॉकरोच, हम मुंह नहीं लगाते। तू है क्या बे जो मुझे नहीं मुंह लगाएगा? गैर आलिम, जाहिल कहीं के, सिर्फ चीखना चिल्लाना आता, इसके सिवा कुछ आता है? हाँ? उनका एक हामी मुझसे कहने लगा वो आपके आका। मैंने कहा ना वो मेरा उस्ताद है, ना मेरा पीर ज़्यादा है, ना मैं उसके सिलसिले में मुरीद हूं, ना उससे मैंने पढ़ा है, ना उसके बाप से पढ़ा है। उसकी क्या हैसियत है? वो औलाद आदम है, मैं औलाद आदम हूं। कुरान ने अगर किसी चीज को बरतरी और तफव्वुक बताया है तो इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अल्लाह के नजदीक, अल्लाह का नजदीकी वही है जिसके अंदर तकवा है, जिसके अंदर परहेजगारी है। हसब व नसब से क्या होता है? ये है क्या जो इस तरह की बातें कर रहा है? असल में मुनाजरे से जान छुड़ाने के लिए, मुरीदों को तसल्ली देने के लिए इस घामड़ को उठा ले आए, और ये घामड़ 11 शर्तें ऐसी भोंडी लगा रहा है और उसमें मेरी जानिब उस बात को मंसूब कर रहा है जो मैंने कहा नहीं। अब देखिए, मैंने ढोल ताशे का कहा या नहीं? तो ये क्या कहता है कि ढोल तो सिर्फ रुखसत के लिए जायज कहा था। नहीं, जरा सुनिए इसकी वीडियो, ढोल के हवाले से रहा है। ये खा गया ना ढोल को। मुहर्रम में पहले दिन से ढोल बजाना शुरू कर देना। अली के दर का कुत्ता कह रहा है फतावा आलमगीरी दिखाना मेरा काम है। हमारे बाप दादा ने सोने और जवाहरात और कट्टियां नहीं थमाई हैं। हमें पैदा होने के बाद बिस्मिल्लाह खानी के बाद अल्लाह ताला नबविया फिल फतावा रज़विया हाथों में दी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पहली मुहर्रम को ढोल बजाओगे, कितने मर्द के पूत हैं? बजाओगे? सब पूछेंगे क्यों बजात हो? कहना बाबू हमने गौवा को जमा करे हैं, तू का कोई खबर नहीं है, हम तो फतावा आलमगीरी पढ़े हैं। क्योंकि ऐलान के तौर पे ढोल बजाने की रुख्सत है। अब कहने तू का ऐलान करत हो? कहना बाबू हम ऐलान करत हैं कि इमाम हुसैन का महीना शुरू होगा। बताइए, सनाबिल ने कहा कि नहीं पहले दिन से ढोल बजाना शुरू करो, और कितने मर्द के पूत है हाथ उठाओ। बाजू में बैठा हुआ बाप भी हाथ नहीं उठा रहा है। खबीस कहीं के, कुछ तो शर्मानी चाहिए तुझे, मरदूत कहीं के। आ मैदान मुनाजरा के अंदर, और ये चूजा क्या, जितने तेरे हिमायती हैं, जितने तेरे चाहने मानने वाले, सब उठ कर आओ। ये अकेला कलीम हनफी मुनाजरे के लिए तैयार है। हाँ, बता कहां से इसको साबित करेगा? 1 मुहर्रम से ढोल बजाना शुरू करो, बिदआत को रिवाज दे रहे हो, सुन्नत को खत्म कर रहे हो, दीन की शक्ल को बिगाड़ रहे हो, हुसैन की कुर्बानी पर पानी फेर रहे हो, रसूलुल्लाह की सुन्नत से मजाक कर रहे हो, तालीमात आला हजरत की आड़ लेकर गुमराहियत को फैला रहे हो। हाँ, हमें नहीं मालूम तुम कहां कहां जुड़ रहे हो, मदारियों की जानिब, वारसियों की जानिब, और उनकी गुमराहियत का असर तुम्हारे ऊपर आया है और तुम आला हजरत की तालीमात को बिगाड़ना चाह रहे हो। कयामत की सुबह तक तुझे वक्त देता हूं मैं कि ढोल 1 मुहर्रम से बजाना चालू करो, यानी बजाते रहो। अब इतना ही नहीं कि सिर्फ हुक्म दिया, बाकायदा मदरसे में बजवाया। हाँ, वो इदारा जहां ताजिया रखा हुआ है, जिम्मेदार लोगों का इदारा, इनका इदारा देखिए, उसमें ढोल बज रहा है। आप अपने माथे की आंखों से देखिए।
अजीजान मोहतरम, देखा अपने माथे की आंखों से, एक तरफ उसने कहा 1 मुहर्रम से ढोल बजाना शुरू करो जितने मर्द के पूत हो, और बाकायदा इनके मदरसे में बजाया गया। तुम बताइए, हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर की रिवायत है सही बुखारी की, मैं हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ जा रहा था, ढोल की आवाज आई, आपने अपने दोनों अपने हाथ अपने मुबारक कानों पे लगाए और आगे बढ़ गए। जब हाथ हटाया फिर भी आवाज आ गई, सरकार फिर आगे बढ़े, फिर हाथ हटाया फिर आवाज आई, फिर आगे बढ़े और फरमाया ए इब्ने उमर, ये शैतान का अमल है और शैतान इससे खुश होता है, अल्लाह को ये चीज नापसंद है। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं करीब मेरी उम्मत में ऐसे बुरे लोग पैदा होंगे जो जिना को हलाल करेंगे, शराब को हलाल करेंगे, रेशम के कपड़े को हलाल करेंगे और आलाते मौसीकी यानी आलाते लहव लईब, ढोल ताशे बाजे गाजे बैंजो तबला तंबूर हारमोनियम, इन चीजों को जायज करेंगे। इसकी कई वीडियो देखो कव्वाली सुनते हुए, और बाकायदा एक कव्वालन जो है इनके अब्बा के शान में कव्वाली पढ़ रही है और मुरीदीन पैसे लुटा रहे हैं। आप खुद जाकर देखिए, सर्च कीजिए, ये लोग दीन का मजाक उड़ा रहे हैं। अल्लाह के लिए समझो, इनसे बाज आओ। जो लोग इनसे मुरीद हैं, बैत तोड़कर किसी जामे और शराइत पीर से मुरीद हो जाओ। वैसे तो अल्लाह के फजलो करम से इनका हल्का करीबुल खत्म है, करीबुल खत्म है, समझे। बचे कुचे चंद दल्ले हैं, वो कुछ आवाम में है, कुछ मौलवी है जिनको चाटने मिलता है, माल मिलता है, तो इस किस्म के लोग तो रहेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी हद तक अवाम ने इनका साथ छोड़ दिया, और जो लोग अब भी इनका साथ दे रहे हैं, खुदारा खुदारा छोड़ दो कि देखो किस तरह ये लोग कर रहे हैं, ढोल बजवा रहे हैं, कव्वाली कर रहे हैं। और मुहर्रम में आला हजरत ने सब्ज कपड़ा पहनने मना किया, ये भी पहन रहा है, इसके मुरीदीन भी पहन रहे हैं। और अब ताजिए की बात, आइए मुमरा के अंदर थोड़ी कसर रह गई थी तो आज उसका पूरा असर निकाल देता हूं, वो रही सही कसर भी पूरी करता हूं। मौलवी खुर्शीद, पहले तू समझ अच्छे से, ओ हाफिज खुर्शीद, पहली बात यह, मेरा चैलेंज मुनाजरा उन मुख्तस लोगों को था और उसमें मौजू तय था कि इस मौजू पर मुनाजरा होगा। तो कहता उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि ढोल ऐलान के लिए रुख्सत है, नहीं, वो बजाने का हुक्म दे रहा है, इसलिए उस पर मुनाजरा होगा। वो कव्वालियों में बैठ रहा है, उनके मदरसे में ढोल बजाए गए, और वो जो ताजिया तुम कर रहे हो ना, फतावा रजविया से क्या दिखा रहे हो कि नकले रोज़े पाक रखना जायज है, ये तुम्हारा कौल है और फेल इसके खिलाफ है, फेल इसके खिलाफ है। अब आइए मैं आपको बताऊं कि जिस तरह का ये ताजिया बिठा रहे हैं, पहले तो एक तस्वीर आप देखिए जो इनके वालिद साहब की है, जो ताजिए के सामने दुआ भी मांग रहे हैं और साहब माथा भी टेके चूमने के लिए, मैं नहीं कह रहा सजदा करने के लिए, चूमने के लिए। देखो ये तस्वीर और ये ताजिया देख लो आप। ये कह रहे हैं ना कि ताजिया रोज़े पाक की नकल बनाकर रखना जायज है, उसे तो हम भी जायज कह रहे हैं, हमने उसे नाजायज कब कहा। अब आइए सरकार आला, अच्छा मैंने मुमरा में इबारत पढ़ी तो कहा इसने मुतलक ताजियादारी को हराम कहा। अरे बेवकूफ, तुमको फतावा रज़विया पढ़ना नहीं आता है? फतावा रज़विया में 8वीं जिल्द में जो इबारत मैंने पढ़ी, अच्छा तो उसमें आला हजरत ने क्या लिखा, ताजियादारी एक बिदात अमली है। तो आला हजरत ने मुरव्वजा ताजियादारी नहीं लिखा, तो जो आला हजरत ने लिखा वही मैंने पढ़ा। तो आला हजरत फरमाते हैं कि ऐसा नहीं है कि उनकी जमात न हो, और इसको पढ़कर वो मौलवी मेहरान कहता है यानी जमात अहले सुन्नत से नहीं निकाला जा सकता। बे बेवकूफ, यहां नमाज जमात की बात हो रही है, न कि जमात बमाने मसलक की बात हो रही है, न यहां जमात बमाने मसलक की बात नहीं हो रही। ऊपर सवाल हुआ आला हजरत से कि ताजियादारों के करीब या उन्होंने कोई बड़ी जमात नमाज की एहतमाम की हो तो नमाज का क्या हुक्म है। तो आला हजरत फरमाते हैं उनकी जमात है, ऐसा नहीं है कि वो जमात नहीं है, चूंकि ये एक बिदात अमली है। तो बिदात फरमा रहे हैं आला हजरत, बिदात। और फिर ये आगे बार बार दिखाते हैं कि ये अकीदतन हम में से है। तो उस दिन मैंने कहा ना मुमरा के अंदर, अकीदतन हम में से है को तुमने हुक्म जवाज समझा है, यानी दाढ़ी कट्टा भी हम में से है, शराबी भी हम में से है, जानी भी हम में से है, सूदखोर भी हम में से है, इंटरेस्ट देने वाला भी हम में से है, हजारों बड़े बड़े गुनाह कबीरा करने वाले हम में से है। तो हम में से होने का मतलब क्या है कि इसकी परमिशन दी जाए कि ये चीज जायज है, इसे हल्का बताया जाए। अल्लाह अकबर कबीरा। तकरीरों में तो नमाजों की अहमियत घटाते हैं, बार बार
बार बार नमाज को टारगेट करेंगे, नमाज से जन्नत नहीं मिलती, दाढ़ी से जन्नत नहीं मिलती, हमामे से जन्नत नहीं मिलती, सुन्नत रसूल का मजाक उड़ाएंगे, बिदआत पे उभारेंगे। अल्लाह के बंदो अब तो समझो। और जिस तरह का ताजिया इन्होंने बिठाया अपने यहां, क्या उसकी इजाजत है? और मैं क्या असले रोज़े पाक इमाम हुसैन के नक्ल की मुखालिफत कर रहा हूं? सुनिए, जैसे कागज के ऊपर मक्के मदीने प्रिंटेड आते हैं, या रोज़े गौसे आजम, रोज़े ख्वाजा गरीब नवाज, ऐसे सरकार इमाम पाक के रोज़े की नकल आप रख सकते हैं। फर्ज वाजिब नहीं है, रख सकते हैं अगर कोई रखना चाहे तो, इसमें कोई हर्ज नहीं है, ताकि उसे देख कर इमाम पाक की याद आए और करबला का मंजर याद करे, इमाम पाक की कुर्बानी को याद करे, उनके बच्चों की प्यास को याद करे, और फिर इमाम पाक के रास्ते पर वो सख्ती से चले, इसलिए रखा जाए, न ये कि दीन को मजाक बनाने के लिए। अब आइए, मैं 24वीं जिल्द जो मुमरा में पढ़ने से रह गई थी, आज पढ़कर सुनाता हूं आपको। जिल्द 24 सफ़ा 513। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने ताजिए के मुताल्लिक लिखा। फरमाते हैं, इस इबारत को बगौर सुनिए, इंशाअल्लाह मैं समझाऊंगा भी आपको। ये जिल्द 8 की इबारत पढ़ते हैं ना, ताजियादार अकीदतन हम में से हैं, तो मैंने पहले ही कहा कि हमने ताजियादार को वहाबी, देवबंदी, कादियानी, राफजी, खारजी या गैर सुन्नी नहीं कहा है, हमने वो नहीं कहा है। हम मानते हैं वो सुन्नी है, लेकिन अमल तो बुरा है जिसको ख़त्म कर देना चाहिए, और तुम उसी पर उभार रहे हो। अब आला हजरत इमाम अहले सुन्नत का साफ सही वाज़ेह मौक़िफ़ किताब व सुन्नत की रोशनी में पढ़िए, तालीमात आला हजरत की रोशनी में। आला हजरत फरमाते हैं, जिल्द 24 513, ताज़िये की असल इस कदर थी, यानी बस इतना कि रोज़े पुरनूर शहजादे गुलगू कबा हुसैन शहीद जुल्म जफा सलावातुल्लाह ताला व सलामुहु अला जद्दिहिल करीम व अलैहि की सही नकल बनाकर बनियत तबर्रुक मकान में रखना। तुमने तो मदरसे के सहन में रखा, ओ मुल्ला, ओ बिदातियों, ओ सुन्नियत की शक्ल बिगाड़ने वालों। क्या आला हजरत ने क्या लिखा? आला हजरत ने क्या लिखा? फरमाया आला हजरत ने, बनियत तबर्रुक मकान में रखना, तुमने तो सहन में रखा। अब देखो, सहन में रखा और कह रहे हैं कि ये वो ताजिया है जिसके जवाज की इजाजत है। एक वीडियो और देख लीजिए उसी मदरसे का, फिर आगे मैं गुफ्तगू करता हूं ये कौन सा ताजिया करते हैं। ये वीडियो बगौर आप देखें और आपको फिर हकीकत समझ में आएगी कि सौदा होता है हीरे का और थमाया जाता कोयला। ऐसी धांधली करते हैं पीर साहब आपके साथ और आप इनका चकमा ही नहीं समझ पा रहे। वो मदरसे के सामने बहरहाल उसको आप यहां देख सकते हैं नेट के ऊपर, और हमारे व्हाट्सएप चैनल सुन्नी जमीयतुल अहनाफ के अंदर हमने वो वीडियो अपलोड कर रखी है बाकायदा कि माहिम पिपरा में इनका इदारा है, और उस इदारे के सामने छोटे छोटे लंबी लंबी साइज के, बारीक बारीक साइज के, बुटके साइज के वो चिंटू से लोग उठा के लेके जा रहे हैं, और इनका ये मेहरान का भाई वो बाकायदा उस पर फूल हार डाल के इस्तकबाल कर रहा है। हराम खोरो, इसकी इजाजत है? हाँ, बहुत चिल्लाते हो, चिल्लाना तुम्ही को आता है, तुम्हारा एक ही सही जवाब है कलीम हनफी, और मौलवी तुम्हें मुंह नहीं लगाते हैं, क्योंकि तुम्हें मुंह लगाने के लिए आलिम को अपनी जो मसनद है उससे 1000 गज नीचे उतरना पड़ेगा, तब जाकर वो कहीं तुम्हें मुंह लगा सकता है। और मैं इसलिए लगाता हूं कि अगर नाली में मैं नहीं उतरूंगा तो पानी घर के अंदर आ जाएगा, इसलिए मुझे उतरकर साफ करना पड़ता है। बताओ, जिस ताजिए को तुम लोग अपने मदरसे में फूल हार डाल रहे हो, मौलवी खुर्शीद, इसी पर हमारा मुनाजरा होना है। और जो तुमने रखा है और उसे असल रोज़े पाक की नकल कह रहे हो, सुनो, आला हजरत फरमाते हैं कि सही नकल बनाकर बनियत तबर्रुक मकान में रखना, इसमें शरअन कोई हर्ज न था कि तस्वीर मकानात वगैरह हर गैर जानदार की बनाना रखना सब जायज़, यानी गैर जानदार की गार्डन वगैरह की और महल वगैरह की मकान की तस्वीर बनाना सब जायज़। और ऐसी चीज़ें, यानी अब ऐसी तस्वीरें कि मुअज़्ज़मान दीन की तरफ मंसूब हो, यानी अजमत वाली शख्सियात की तरफ,
اور دل میں عظمت پیدا کریں. ان کی تمثال بنیت تبرک پاس رکھنا قطعاً جائز، جیسے صدہا سال سے طبقاً فتبقاً ائمہ دین و علماء معتقدین نالین شریفین حضور سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم کے نقشے بناتے اور ان کے فوائد جلیلہ و منافع جزیلہ میں مستقل رسالے تصنیف فرماتے. یعنی سرکار کی نالین پاک کے جیسے تصویریں زمانے سے آج تک چلی آ رہی ہیں، تو اس طرح روضہ امام پاک کی نقل بنا کر اگر کوئی گھر میں رکھے تو اس میں حرج نہیں ہے. پھر اعلیٰ حضرت فرماتے، اور کیا خوب فرماتے، اللہ اکبر کبیرہ، 1311 ہجری میں اعلیٰ حضرت نے فرمایا. آج 1446 سے 135 سال پہلے. سوچو 135 سال پہلے اتنا بگاڑ تھا اعلیٰ حضرت کے دور میں، تو اب جب زمانہ اتنا آگے بڑھ گیا تو اب کتنا بگاڑ ہے. اس زمانے میں اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں اور کیا غضب لکھتے ہیں، فرماتے ہیں مگر جو خال بے خرد یعنی عقل سے پیندل لوگوں نے اس جائز کو بالکل نیست و نابود کر کے صدہا خرافات وہ تراشی کہ شریعت مطہرہ سے الاما کی صدائیں آئیں. اول تو نفس تازیہ میں، اللہ اکبر اللہ اکبر، فرما رہے ہیں اول تو نفس تازیہ میں 513 اول تو نفس تازیہ میں روضہ مبارک کی نقل ملحوظ نہ رہی. یعنی 135 سال پہلے بھی جو تعزیے بنتے تھے اس میں روضہ پاک کی نقل کو ملحوظ نہیں رکھا جاتا تھا. پھر امام اہل سنت فرماتے ہیں ہر جگہ نئی تراش نئی گھڑت جسے اس نقل سے کچھ علاقہ نہ نسبت، کسی میں پریاں کسی میں براق کسی میں اور بےہودہ تمتراق. پھر کوچا بکوچا وہ دشت بدشت اشاعت غم کے لیے ان کا گشت اور ان کے گرد سینہ زنی اور ماتم سازشی کی شور افغنی. کوئی ان تصویروں کو جھک جھک کر سلام کر رہا ہے، ہاں جھک جھک کر سلام کر رہا ہے. کوئی مشغول طواف، کوئی سجدے میں گرا پڑا جا رہا ہے. جی ہاں، بڑھاپے سے عقل معروف ہو گئی، سجدے میں گرا پڑا جا رہا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے کوئی ان مائع بدعات کو معاذ اللہ جلوگاہ حضرت امام اعلیٰ جدہ و علیہ الصلاۃ والسلام سمجھ کر اس ابرک پنی سے مرادیں مانگتا، منتیں مانتا ہے، حاجت روا جانتا ہے. پھر باقی تماشے باجے تاشے، مرد و عورت کا راتوں کو میل، ہر طرح کے بےہودہ کھیل، ان سب پر ترا ہے. غرض اشرع محرم الحرام کی اگلی شریعتوں سے اس شریعت پاک تک نہایت بابرکت و محل عبادت ٹھہرا ہوا تھا. یعنی محرم کے وہ 10 دن جو انبیاء سابقین سے ہمارے زمانے تک نہایت بابرکت تھے، عبادت والے تھے، صدقہ و خیرات کرنے والے تھے، رب کو راضی کرنے والے تھے، لیکن ہمارے زمانے میں اسے کھیل تماشوں کا ذریعہ بنایا گیا. پھر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ان بےہودہ رسوم نے جاہلانہ اور فاسقانہ میلوں کا زمانہ کر دیا. اور پھر وبال ابتداء کا یعنی بدعات کا وہ جوش کہ خیرات کو بھی بطور خیرات نہ رکھا، ریا و تفاخر اعلانیہ ہوتا ہے. پھر وہ یہ بھی نہیں کہ سیدھی طرح محتاجوں کو دیں. ایک سلسلے کے لوگ جو اوپر سے اناج پھینک کر دیتے ہیں، ایسے ہیں، اب بھی ان کی ویڈیوز بھی ہے یوٹیوب پر. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ سیدھی طرح محتاجوں کو دے، بلکہ چھتوں پر بیٹھ کر پھینکیں گے. روٹیاں زمین پر گر رہی ہیں، رزق الہی کی بے ادبی ہوتی ہے، پیسے ریتے میں گر کر غائب ہوتے ہیں، مال کی اضاعت ہو رہی ہے، مگر نام تو ہو گیا کہ فلانے صاحب لنگر لٹا رہے ہیں. اب بہار عشرہ کے پھول کھلے، تاشے باجے بجتے چلے، طرح طرح کے کھیلوں کی دھوم، بازاری عورتوں کا ہر طرف ہجوم، شہوانی میلوں کی پوری طرح رسوم، جشن یہ کچھ اور اس کے ساتھ خیال وہ کچھ کہ گویا یہ خود ساختہ تصویریں حضرات شہداء رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے جنازے ہیں. اللہ اکبر. کچھ نوچ اتار، باقی توڑ تار دفن کر دیے، جیسا ہم دیکھتے ہیں بعد میں کیا تعزیوں کا حال ہوتا ہے. پھر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہر سال اضاعت مال کے جرم و وبال
یہ ہر سال اضاعت مال کے جرم و وبال جدا گانا رہے. اللہ تعالیٰ صدقہ حضرات شہدائے کربلا کا ہمارے بھائیوں کو نیکیوں کی توفیق بخشے اور بری باتوں سے توبہ عطا فرمائے, آمین. اب اعلیٰ حضرت کی بات سنیے جی, سننے کے لائق ہے مجدد اعظم دین و ملت کی بات. جلد 24 کا صفحہ نمبر 514. بتا دیں گے تو دکانداری بند ہو جائیں گی, رہی صحیح مریدین بھی پیر صاحب کو ہاتھ دکھا کے نکل لیں گے, کسی جامع الشرائط پیر کے مرید ہو جائیں گے, اپنا بیڑا غرق نہیں کریں گے جی. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اب کہ تعزیہ داری اس طریقے نامرضیہ کا نام ہے, قطعاً بدعت, وہ ناجائز و حرام ہے. اللہ اکبر. کہیں مروجہ لکھا اعلیٰ حضرت نے؟ ہاں کہیں لکھا؟ مجھ کو کہہ رہے تھے کہ تو نے دعویٰ کیا کہ الف سے یا تک کہیں بھی لکھا نہیں ہے کہ تعزیہ داری جائز ہے, تو نے مروجہ کیوں نہیں کہا؟ اعلیٰ حضرت نے بھی تو نہیں کہا. اب کہ تعزیہ داری اعلیٰ حضرت مطلق لکھ رہے ہیں, اس طریقے نامرضیہ کا نام ہے قطعاً بدعت, وہ ناجائز و حرام ہے. ہاں اگر اہل اسلام جائز طور پر حضرات شہدائے کرام علیہم الرضوان کی ارواح طیبہ کو ایصال ثواب کی سعادت پر اقتصار کرتے تو کس قدر خوب و محبوب تھا. اگر نظر شوق و محبت میں نقل روضہ انور کی حاجت تھی, یعنی اگر چاہیے تو, اصل تو یہی ہے کہ صدقہ و خیرات کریں, نفلی روزہ رکھ کے ان کی روح پاک کو ایصال ثواب کریں, ان کے نام سے خوب غربا و مساکین کو دیں, سنی مدارس کی مدد کریں, علماء کا خیال کریں, غربا کا, اپنے رشتہ داروں کا. لیکن اگر تمہیں یہی چاہیے کہ کچھ نہ کچھ چاہیے گھر کے اندر, اعلیٰ حضرت فرماتے اگر چاہیے تو, فرض و واجب نہیں, ضروری نہیں. فرماتے اگر نظر شوق و محبت میں نقل روضہ انور کی حاجت تھی, یعنی دیکھنے کا دل کرتا ہو, تو اسی قدر جائز پر قناعت کرتے کہ صحیح نقل بد غرض تبرک و زیارت اپنے مکانوں میں رکھتے. آپ نے تو مدرسے میں رکھا نا پیر صاحب, ہاں دھاندلی خود کر رہے ہو, چیٹنگ خود کر رہے ہو, اور مریدین آپ کے ہم کو گالیاں دے رہے ہیں. بتاؤ کہ فتاوی رضویہ غلط پڑھا, ہم تو پوری پڑھ رہے ہیں, ڈنڈی آپ مار رہے ہو. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اپنے مکانوں میں رکھتے اور اشاعت غم و تصنع علم و نوحہ زنی و ماتم کنی و دیگر امور شنیعہ و بدعات قطعیہ سے بچتے. اس قدر میں بھی کوئی حرج نہ تھا, مگر اللہ اکبر. فرماتے ہیں اگر مکان میں رکھتے ان چیزوں سے بچتے, مگر اب اس نقل میں بھی اہل بدعات سے ایک مشابہت اور تعزیہ داری کی تہمت کا خدشہ, یعنی اگر اس طرح بھی اگر بنا کر اب رکھا جائے تو اہل بدعات سے ایک مشابہت, تشبہ پیدا ہوتا ہے, اور تعزیہ داری کی تہمت کا خدشہ, اور آئندہ اپنی اولاد اور اہل اعتقاد کے لیے ابتلاء بدعات کا اندیشہ ہے. مجدد اعظم کی آنکھیں نگاہ ولایت دیکھیے کہ 135 سال پہلے فرما رہے ہیں کہ اگر اس طرح کرو گے تو لوگ بڑھتے بڑھتے حدوں کو تجاوز کر کر دین کے حدود کو پھلانگ جائیں گے. بتاؤ, یہ عوام کے لیے مناتا ہے, یہاں خواص کہلانے والے, فاتح کہلانے والے, شمشیر کہلانے والے, بتائیے یہ لوگ بدعات کے یہ تعزیے کے سامنے ہاتھ اٹھا رہے ہیں, ماتھا ٹیک رہے ہیں. آؤ اس پر مناظرہ کر لو. اس پر کب مناظرہ کرو گے؟ انہی حرکات کو دیکھتے ہوئے, تمہاری انہی حماقتوں کو دیکھتے ہوئے چیلنج مناظرہ کیا گیا ہے. لیکن تم نے تو بدتمیزیوں کا بازار گرم کر دیا, جہلا کو ہمارے پیچھے لگا دیا, رات دن گالیوں کا وظیفہ دو, میرے نامہ اعمال میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور میں اس سے کب ڈرا؟ اعلیٰ حضرت علی رحمہ کے پاس صدر اللہ فاضل خط لے کر آئے کہ حضور بڑی گندی گالیاں آئی ہے. فرمایا رکو, اندر گئے, 2-4 بڑی گونیاں لے کر آئی, کھول دیا, کہا دیکھو تم ایک دکھا رہے ہو, یہاں تو پورا کمرہ بھرا ہوا ہے, یہ اتنے خطوط ہے. لیکن احمد رضا خوش ہے کہ جو لوگ رسول اللہ کو گالیاں دیتے تھے, جب سے احمد رضا نے تعاقب کیا ہے تو ان کے تیروں کا نشانہ اب نبی کی ذات نہیں, احمد رضا کی ذات ہے. اتنی دیر احمد رضا کے رسول پاک علیہ السلام تو ان کی دشنام ترازیوں سے محفوظ ہے. خوب جی بھر کے گالیاں دو, کیا فرق پڑنے کا بھائی, جو حق ہے سو حق ہے. اب کسی عالم نے بولا کیوں نہیں, تو میں نے کسی کا ٹھیکہ تھوڑی لے رکھا ہے. مجھے جو چیز غلط نظر آئی میں نے چیلنج مناظرہ دیا, تم حق کو صحیح تھے, آتے قبول کرتے. میں نے تو آخر میں یہ تک کہا تھا کہ میں پیلی بھیت آتا ہوں, میں بریلی آتا ہوں, یا کہیں اور بول دیجئے میں آتا ہوں, آپ مناظرہ کیجئے مجھ سے.
اور ثابت کیجئے آپ کی جو موجودہ روش ہے، ہرے کپڑے پہننا، قوالیاں سننا، چھوٹے چھوٹے بچے تمہارے یہاں پر 2 3 3 انگوٹھی پہن رہے ہیں اور معاذ اللہ کیا کچھ کر رہے ہو. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کو اندیشہ تھا کہ لوگ آگے حد سے آگے بڑھ جائیں گے، تو فرمایا کہ مگر اب اس نقل میں بھی اہل بدعت سے ایک مشابہت، یعنی روزہ رکھے امام پاک کا لیکن اسے تعزیے کا نام نہ دیں، یہ نہ کہیں کہ میں تعزیہ داری کرتا ہوں، یا وہاں لوگوں کی بھیڑ اکٹھا کریں. امام پاک کے روزے سے کسے بغض ہوگا؟ جس کے دل میں حسین کی محبت نہ ہو وہ جنت کی خوشبو تک نہیں پائے گا. جنت میں جانا تو بہت دور کی بات ہے، کیونکہ حسین و حسن جنتی جوانوں کے سردار ہے. ہر اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا غلام مسلک اعلیٰ حضرت کا پیروکار حسین و حسن سے سچی محبت کرتا ہے اور ان کے نام پر دل کھول کر غربا و مساکین کا خیال کرتا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مگر اب اس نقل میں بھی اہل بدعت سے ایک مشابہت اور تعزیہ داری کے تہمت کا خدشہ، اور آئندہ اپنی اولاد یا اہل اعتقاد جو آپ سے عقیدت رکھتے ہیں کہ ابتلاء بدعات کا اندیشہ ہے، یعنی بدعات میں مبتلا ہونے کا. اور پھر اعلیٰ حضرت حدیث نقل کرتے ہیں اتقوا مواضع التہم، تہمت کی جگہوں سے بچو، کہ ایسی جگہ جاؤ تو تم پر کوئی لوگ دیکھ کر جو ہے بزن ہو جائیں، ایسے جگہوں پر نہ جاؤ. پھر حدیث نقل کرتے ہیں کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یقفن مواقف التہم، جو شخص اللہ اور آخرت پہ ایمان رکھتا ہو وہ ہرگز تہمت کی جگہوں پر نہ رکے، تہمت کے مواقع پر نہ ٹھہرے. لہٰذا روضہ اقدس حضور سید الشہداء رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی ایسی تصویر بھی نہ بنائے، بلکہ صرف کاغذ پر. غور کرو، تم نے مدرسے میں جو رکھا ہے وہ بڑا سا پورا ایک دم بنا کر، اتنا بڑا ماڈل، وہ 3x3 کا یا 5x5 کا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں لہٰذا روضہ اقدس کی ایسی تصویر بھی نہ بنائے، بلکہ صرف کاغذ کے صحیح نقشے پر جو پرنٹ ہو کر آتے ہیں. قناعت کرے، بس اسی پر بس کرے. تو آؤ فتاوی رضویہ سے دکھاؤ جو تم نے مدرسے میں رکھا ہے، اور جو تمہارے مدرسے میں تعزیہ آئے اور جو تم نے پھول ہار پھینکا دکھاؤ. اور جو سنابل نے چلا کر کہا، گومڑے نے کہا نا چلا کے تعزیہ صحیح ملا غلط، ہاں، اور وہ شمائل اس کا چھوٹا بھائی جو چلا کر تعزیہ داری کی حمایت کر رہا ہے کہ تعزیہ جائز ہے، اور مفتی مہران سے فتویٰ دیکھو. بتاؤ، ہر کوئی اپنے ہی منہ سے ایک دوسرے کو مفتی بول دیتے. سنابل کبھی کہیں گا مفتی شمائل نے فرمایا، شمائل کہیں گا مفتی مہران نے فرمایا، مہران کہے گا میری یہ دونوں مفتی صاحبان نے فرمایا. وہ تو میں نے پہلے ہی کہا تھا، ان کے یہاں بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو مفتی کا ٹائٹل پہلے ملتا ہے، نام بعد میں رکھتے ہیں. خود ہی دیکھو سنابل نے کہا کہ نہیں کہا کہ فتاوی رضویہ ہمارے یہاں بسم اللہ خانی کے بعد دی جاتی ہے. یعنی جس کتاب کو پڑھنے کے لیے باقاعدہ عالم بنے آدمی اور پھر جا کر بھی وہ غلطی کرتا بغیر کسی بڑے سے سمجھے پڑھنے میں، تو ان کے ہاں 4 سال کی عمر میں 4 سال 4 مہینہ 4 دن کی عمر میں ہی فتاوی رضویہ دی جاتی. ماشاءاللہ کیا کہنے، بتائیے کتنے قابل لوگ ہیں. یعنی جو زمانہ ان کے اہل حدیث ہونے کا ہے، یعنی حدیث پہننے کا، اسی زمانے میں فتاوی رضویہ پڑھیں گے تو گند نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ ہاں، اگر بندر کے ہاتھ میں استورا دیا جائے تو وہ تو پورے شہر کے بال مونڈتا پھرے گا. تو بھائی اس کے ہاتھ سے استورا چھینو نا اور حجام کے ہاتھ میں دو. ان کے ہاتھ سے کوئی فتاوی رضویہ لو بھیا، ورنہ پتہ نہیں اور کیا کیا جائز کریں گے. تاج الشریعہ سے بغاوت کے بعد کمبختوں نے تعزیے کو جائز کیا، مزارات پہ عورتوں کی حاضری کو جائز کیا، ہرے کپڑوں کو جائز کر دیا، اور اسی طریقے سے مزار پہ طواف کو جائز کر دیا. اب آگے دیکھو ماتم کو، سینہ پیٹنے کو، عید غدیر کو سب جائز کریں گے، دھیرے دھیرے کھولیں گے. اس کے پہلے ان کا ساتھ چھوڑو، ان سے دور رہو. اللہ پھر آگے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اب ایسی تصویر بھی نہ بنائے، بلکہ صرف کاغذ کے صحیح نقشے پر قناعت کرے. اس تعزیے کا میں قائل ہوں. یہ تعزیہ یعنی کاغذ پر جو روزہ پرنٹ ہو اس کو گھر میں رکھے، اس کا میں قائل ہوں. جی ہاں، فتاوی رضویہ کی روشنی میں کلیم حنفی رضوی اور جو اس کے علاوہ زائد کو جائز کہتا ہے اس کو میرا چیلنج مناظرہ ہے. لیکن اصول اور آداب کی روشنی میں یہ نہیں کہ اپنی کھولی میں بیٹھ کے ہی سارے اصول بنا لو. پھر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اور اسے بقصد تبرک بے آمیزش منحیات اپنے پاس رکھے.
ہاں اس میں کسی طرح کی وہ چیزیں نہ کرے جس کو شریعت نے منع کیا ہے کہ اس کے سامنے کھڑے گڑ گڑا رہے ہیں, سجدہ کر رہے ہیں, مرے جا رہے ہیں, پیسہ لٹا رہے ہیں, منتیں مانگ رہے ہیں, ناڑے باندھ رہے ہیں, گھوڑے باندھ رہے ہیں, دھونی دے رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا حرکات کر رہے ہیں. پھر فرماتے جس طرح حرمین محترمین سے کعبہ معظمہ اور روضہ عالیہ کے نقشے آتے ہیں یا دلائل الخیرات شریف میں قبور پر نور کے نقشے لکھے ہیں, اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اسی طرح بس جائز ہے. یہ فتویٰ اعلیٰ حضرت نے 1311 ہجری آج 1446 سے 135 سال پہلے دیا. عزیزان محترم 14 جولائی 2024 کو جو میں نے چیلنج مناظرہ دیا تھا وہ باقی ہے, باقی رہے گا جب تک یہ لوگ سامنے آ کر یا ان کا معزون مجھ سے مناظر نہیں کرتا. وہ لیٹر منسوخ نہیں ہے. بعد میں 1 ماہ بعد جو ہم نے لیٹر ڈالا وہ بھی آپ تک پہنچا ہوگا, جس میں علماء, خطباء, شعراء, ذمہ داران مساجد و مدارس سے گزارش کی کہ ان 10 باتوں پر عمل کر کے ان کا بائیکاٹ کیا جائے جب تک یہ اپنی سابقہ روش پر باز نہیں آتے. میرے بھائیوں, بزرگوں, دوستوں, خدا کی قسم جیسے اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت میں 73 فرقے ہوں گے, فرقوں کا ہونا طے ہے. میں انہیں کوئی فرقہ قرار نہیں دے رہا ہوں, میں انہیں عقیدتاً ہم میں سے ہی سمجھ رہا ہوں. لیکن اگر یہ روش سے باز نہیں آئے اور اس میں زیادتی کرتے گئے تو اللہ نہ کرے کہ ان کا حال کیا ہو جائے. دوسری بات, میں بھی اپنے چاہنے والوں سے کہوں گا کہ ان سے مسائل کی حد تک ہی بات کیا کریں. ابھی میں نے ایک بیان کیا تھا سناود میں, اس کا خلاصہ کر دوں تو اس میں علامہ حشمت علی خان رحمۃ اللہ علیہ, حضور شیر سنت, جو میرے آئیڈیل ہیں اور جن کو میں بہت بڑا مناظر مانتا ہوں, ان کی کتابوں سے استفادہ کرتا ہوں اور انہی کا روحانی فیض ہے الحمدللہ کہ آج میں ہر باطل فرقے کو للکارتا ہوں اور ببانگے دوہل کہتا ہوں سگ ہوں عبید رضوی میں غوث و رضا کا, آگے سے میرے بھاگتے ہیں شیر ببر بھی. میں نے ان کے بارے میں کہا تھا کہ وہ کسی مرض کی بنا پر اوجڑی کھاتے تھے, تو مجھے اصل میں یہ بات یہی کہ ان کے مرید ہیں نارائن نگر کے اندر, اسی سلسلے سے بیعت ہیں, انہوں نے بہت پہلے بتائی تھی. تو علامہ عبد المصطفیٰ حشمتی سے میری بات ہوئی, انہوں نے کہا یہ تہمت جھوٹی ہے, سراسر غلط ہے. تو لہٰذا آپ حضرات یہ اصلاح کر لیں کہ مجھے جو خبر ملی تھی وہ جھوٹی تھی, پختہ نہیں تھی. پھر بعد میں نے ان لوگوں کو اوجڑی خور کہا پالی کی تقریر میں, تو مجھے پھر مرکز کی جانب سے یہ ہدایت آئی کہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ حضور مشاہد ملت رحمۃ اللہ علیہ اور فقیہ ملت مفتی جلال الدین امجدی رحمۃ اللہ علیہ, ان دونوں بزرگوں کے بیچ میں تحریمی اور تنزیہی کو لے کر مسئلہ چل رہا تھا. فقیہ ملت نے تحریمی کہا, حضور مشاہد ملت نے اپنی تحقیق کی روشنی میں ہلکا حکم بتایا, تنزیہی ہے, کھاتا وہاں کوئی نہیں ہے. تو حضور تاج الشریعہ چونکہ ان کی بھی قدر فرماتے اور ان کے بھی حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان ان سے ملتے جلتے, دونوں کے بزرگوں کے معاملات بہت اچھے تھے. تو لہٰذا میں کہوں گا کہ آپ میری جانب سے جو کمنٹ کرتے ہیں اس طرح کا لفظ اوجڑی خور وغیرہ نہ لکھیں, اور جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کے اندر تو ان کو بھی بھلائی سے یاد کریں, ان کے لیے دعائے مغفرت کیا کریں, اور جو بچے ہیں ان کے لیے دعائے ہدایت کریں. باخدا ہم انہیں اپنا ہی سمجھتے ہیں, ان سے ہمارا کوئی ذاتی اختلاف نہیں ہے. میرے بارے میں پاس کیسی اطلاعات آتی ہے, لیکن میں کوئی بھی ذاتی مسئلے پر کلام نہیں کرتا ہوں. مسئلہ شریعت کا ہے, دین کا ہے, تکلیف ہوتی ہے اس لیے کہتا ہوں بتاؤ آپ کا موجودہ عمل کیسا ہے, کیا کر رہے ہو آپ فتاوی رضویہ کی آڑ لے کے. جیسے وہابی دیوبندیوں نے قرآن کے اندر ڈنڈی ماری اور وہاں سے اپنے باطل عقیدوں کو اخذ کرنا چاہا, اہل الحدیث نے حدیث کے نام پر دھاندلی مچائی اور ائمہ محدثین کا صفایا کر کے خود ہی محدث بننے بیٹھے اور ائمہ مجتہدین کی محنتوں پر پانی پھیر دیا. وہی کام تم کر رہے ہو. تم نے خود ہی کہا کہ بسم اللہ خوانی کے بعد فتاوی رضویہ دی جاتی ہے, یعنی نہ سمجھی کی عمر, نابالغی کی عمر جس میں نماز بھی فرض نہیں ہوتی بندے پر, اس زمانے میں تم فتاوی رضویہ پڑھ رہے ہو. ابھی مدرسے میں گئے نہیں, درس نظامی پڑھا نہیں, عربی فارسی پڑھی نہیں, اور ڈائریکٹ فتاوی رضویہ جس کا خطبہ پڑھنے میں اچھوں کی ٹوپی گر جاتی ہے. تو میرے کہنے کا مطلب ہے پڑھیے, پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس سے معنی مفہوم غلط اخذ مت کیجیے. امام پاک سے کسے بغض ہے؟ ہر مسلمان چاہے تو روضہ امام پاک کا صحیح نقشہ بنا کر اپنے گھر میں رکھے, اس کی زیارت کیا کرے اور اسے دیکھ کر امام پاک کی قربانی کو یاد کرے اور امام پاک کے وسیلے سے دعا کرے. اس میں پڑھ چکے ہیں. اب تو سیدہ فاطمہ زہرا کے روضہ پاک کی نقل بھی یہ لوگوں نے بنائی, انہی کے مریدین نے ہرے کپڑے پہن کر اس کو دھونی دیا, اس کو گشت کروایا. یہ سب کی کہاں سے اجازت ہے؟ تو بہرحال یہی مسئلہ چل رہا تھا. اب مولوی خورشید کے لیے میرا پیغام ہے کہ یہ جو غلاظت کا پلندہ تم نے ہمارا سوشل میڈیا پہ چھوڑ رکھا ہے 11 عدد شرطوں کے ساتھ,
یہ تمہارے باپ کی شرطیں ہو سکتی ہے, مناظرے کے اصول نہیں ہے. بیٹے جا کر ابھی ٹھیک سے پڑھو, حافظ جی جا کر ٹھیک سے پڑھو, ابھی تم بہت بچے ہو, اور کسی کے اکسانے سے بہکاوے میں مت آیا کرو. بعد میں جب پیچھے والے کا بیک اپ نہیں ملے گا نا تو پریشان ہو جاؤ گے, سمجھے؟ تو اپنی حد میں رہو. میرے مخاطب تم نہیں تھے, میرے مخاطب وہ خاص یا ان کا معزون تھا. اگر نئے سرے سے تم کو آنا ہے تو چیلنج مناظرہ کا لیٹر ہیڈ صرف اتنا دو کہ میں خورشید حشمتی کلیم حنفی کو تعزیے کے موضوع پر چیلنج مناظرہ دیتا ہوں, ڈھول کے موضوع پہ چیلنج مناظرہ دیتا ہوں. کچھ ان کے اقوال ہیں, کچھ ان کے افعال ہیں, تو قول کچھ ہے, فعل کچھ ہے, تو ان کے افعال بھی زیر بحث ہوں گے. قوالی پر چیلنج مناظرہ دیتا ہوں, اس کو میں قبول کروں گا. تمہارے آمد و رفت کی ذمہ داری میری, بحفاظت تمہیں لایا جائے گا, پہنچایا جائے گا, اور تم سے مناظرہ ہوگا. ویسے تو لیٹر ہیڈ کے اندر ہی دنیا سمجھ گئی تم کتنے بڑے بکلول ہو. سمجھ میں آئی بات؟ اور میرے لیٹر ہیڈ کے اندر جو نورہ اللہ میں ہا ہے وہ غلطی سے ٹائپنگ مسٹیک سے بڑا ہے, ورنہ 14 اگست کو یہی لیٹر ہیڈ میں نے پڑھا ہے تو اس میں ہا نہیں پڑھا ہے. اور نیچے جو ہائیں لکھا ہے نا, 10 لوگوں کو لا سکتا ہائیں, تو میں نے وہاں ہے ہی پڑھا ہے, ہائیں نہیں پڑھا ہے. مجھ کو صرف ہونگا اور ہونگی میں پرابلم ہے, مہاراشٹرین ہونے کی وجہ سے. مجھے پتا ہے کہاں جمع آتا ہے, کہاں واحد آتا ہے. اور صرفی نحوی عبارات میں جہاں تم غلطی پکڑ رہے تھے اس دن کی آڈیو میں نے خلاصہ کر دیا. یہ ہوتا ہے لیٹر. نیچے میں نے صاف لکھا ہے کہ پہلے ایکسپٹ کرو, پھر بیٹھ کر شرائط مناظرہ اور دیگر امور طے ہوں گے. لیکن تم نے تو وہیں سے پورا فرمان نامہ, شاہی فرمان نامہ, اپنی کھولی میں بیٹھ کر, جھونپڑے میں بیٹھ کر جاری فرما دیا کہ اسی پر مناظرہ کرنا ہے ورنہ تمہاری ہار ہوگی. بکلول کہیں کے, ایسے ہی ہار جیت ہوتی رہی تب تو ہو گیا. بے وقوف کہیں کے. یہ غلاظت کا پلندہ کسی صورت میں کوئی پڑھا لکھا آدمی اس کو قبول کرے گا؟ نہ جانے تمہارے خلاف کتنی تحریریں سوشل میڈیا پہ دیکھنے مل رہی. عوام کا بچہ مذاق اڑا رہا ہے کہ دراصل مولوی خورشید نے اس لیے اس طرح کی شرطیں لگائی ہے تاکہ وہ مناظرے سے بچ سکے, کیونکہ 1.5 مہینے سے اوپر ہو گیا. پیر صاحب آرام سے بیٹھے ہوئے کہ کیا کم بخت مولوی کلیم نے جو ہے آفت لا دیا یہ چیلنج مناظرہ کر کے. ہمارے منہ کوئی لگتا نہیں تھا, پتہ نہیں بمبئی سے یہ کیسے اٹھا. اب پیر صاحب اتنے ہوشیار کہ اوکھلی میں تمہارا سر ڈال دیا کہ کوٹے تو مولوی خورشید کوٹے, خود سامنے نہیں آئے. ہم کو کتا بلی کاکروچ بول کر پیر صاحب نے دامن بچایا. ارے سنابل گومڑے, تمہاری کوئی حیثیت ہی نہیں ہمارے سامنے بیٹھنے کی. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر یہ تینوں باپ بیٹے میرے سامنے بیٹھ کر خدا کی قسم قرآن کریم مخارج کی رعایت کرتے ہوئے, مخارج کی پڑھ کر دکھا دیں اور فارسی کی پہلی پڑھ کر دکھا دیں تو میں مان جاؤں کہ واقعی یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. تو تم ہمیں کیا کہتے ہو؟ حقیقت یہ کہ تم ہمارے لائق نہیں ہو. مناظرہ ہونا ہے تو مولوی سنابل, شمائل یا مہران یا ان کے معزون سے. اب تیسرا کوئی اٹھ کر آتا ہے تو پہلے وہ صرف اور صرف چیلنج مناظرہ دے, اس کے بعد میں ایکسپٹ کروں گا. اس کے بعد نشست اول کے اندر شرائط مناظرہ, متعلقات مناظرہ, وقت مناظرہ, تاریخ مناظرہ, موضوع مناظرہ, وہ دیگر شرائط طے ہوں گی. پھر اس کے بعد نشست ثانی میں دونوں کی سہولت کے حساب کا وقت نکال کر نشست ثانی میں مناظرہ ہوگا. آئی سمجھ میں بات؟ یہ اصول ہیں, یہ آداب ہے, یہ طریقہ ہے, یہ تسلسل ہے. ایسے اٹھے چھوٹے اپنے چھوٹے سے کمرے کے اندر سارا کے سارا اٹھا کر لکھ دیا, فرمان نامہ جاری کیا, اس کو تو عوام نے ہی کنڈم کر دیا, ریجیکٹ کر دیا. میرے عزیزوں, بزرگوں, دوستوں, خدارہ مسلک اعلیٰ حضرت کو علماء حقانی سے سمجھیے, علماء ربانیین سے سمجھیے جو اپنے مرکز سے جڑے ہوئے ہیں. آج کی اس لائیو میں جن لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا, جناب سفیان صاحب اور ان کے ساتھی اور دیگر معاونین, اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور جو لوگ سن رہے ہیں میری گزارش ہے کہ دعا میں شامل ہو جائے. اور ایک گزارش یہ بھی کہ ہمارا واٹس ایپ چینل سنی جمعیت الاحناف, واٹس ایپ میں جائیں, اپڈیٹس میں جائیں, اوپر سرچ کا بٹن ہوتا ہے, اس کے اندر کلک کر کے SUNNI لکھیے, سنی, تو اتنا لکھنے پہ نیچے نام آ جائے گا سنی جمعیت الاحناف. اس پہ کلک کیجئے, فالو کو دبائیے, بیل آئیکن کو دبائیے. ہمارے چینل سے آپ جڑ گئے. یہاں سے تمام فرقہائے باطلہ کا رد ہوتا ہے, تمام فرقہائے باطلہ کا کسی کو چھوڑا نہیں جاتا اور دلائل کے ساتھ ہوتا ہے الحمدللہ. چونکہ امام اہل سنت کی فتاوی رضویہ حضور تاج الشریعہ کے فیض و کرم سے سمجھنے کے ہم لوگ اہل ہیں جو اولاد اعلیٰ حضرت ہیں. تو بہرحال آئیے ہم سب دعا میں شامل ہو جائیں.
سب سے پہلے تمام لوگوں سے میں عرض کروں گا کہ 3 مرتبہ نبی و آل نبی و شہدائے کرب و بلا کی بارگاہ میں فاتحہ اور 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھے. پروردگارہ مولا تبارک و تعالیٰ تیرے یہ عاجز و بے کس بندے جو دنیا کے مختلف کونوں میں بیٹھ کر تیرا اور تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جمیل سماعت کر رہے تھے، اور ان کے پیارے نواسے سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دشمنان دین و باغیان دین و غداران مسلک کے حوالے سے گفتگو سماعت کر رہے تھے. مولا تعالیٰ ان کی حاضری کو قبول فرما. مولا تعالیٰ ہم سب کو مذہب مہذب اہل سنت و جماعت پر استقامت نصیب فرما، اور اس بدبخت کمبخت پنڈت جس نے بارگاہ رسالت میں مولا تعالی شدید گستاخی کی ہے اسے نشانہ عبرت بنا، اور تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے اپنے علاقوں میں اس پنڈت کے خلاف FIR کرے، قانونی طور پر اس کا محاسبہ کرے، اس کا پیچھا کرے. یا اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے جتنے گستاخان رسول ہے، گستاخان محبوبہ تیرے محبوب بندوں کے گستاخ ہیں، انہیں نیست و نابود فرما. یا اللہ دنیا بھر میں جہاں کہیں مسلمان پریشان حال ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. مولا تبارک و تعالی ہم سب کے ساتھ خیر کا معاملہ فرما، بھلائی کا معاملہ فرما. ہم سب کو نماز 5 وقتہ کو اس کے وقتوں پہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں شریعت و سنت کا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما. حضرات صحابہ کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. منہج سلف کا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا تبارک و تعالی ہم سب کو تعلیمات اعلیٰ حضرت علماء ربانیین سے سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اور جتنی باطل جماعتیں ہیں، باطل فرقے ہیں، گستاخ لوگ ہیں، بے ادب لوگ ہیں یا نااہل لوگ ہیں جو ہمارے دین کے لیے خطرہ ہے، یا اللہ ان کے شر سے، ان کے فتنے سے امت مسلمہ کی مسلک اعلیٰ حضرت کے چاہنے والوں کی حفاظت فرما. مولا تبارک و تعالی ابھی جو گفتگو میں نے آن لائن کی ہے اس میں ممکن ہے کوئی بات ایسی نکل گئی ہو جو غلط ہو یا شرع شریف کی جس پہ پکڑ ہوتی ہو جانے انجانے. مولا تبارک و تعالی بھول سے ایسی کوئی بات نکل گئی ہو اپنے محبوب پاک کے صدقے میں مجھے معاف فرما. استغفر اللہ ربی من کل ذنب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. خدایا بحق بنی فاطمہ کے برقول ایما کنے خاتمہ، اگر دعوت امرد کنی ور قبول منو دست دامان آل رسول. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جب دمیں واپسی ہوں یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. واٹس اپ چینل فالو کیجئے، انشاءاللہ وہاں رابطے میں آپ رہیں گے. خدا حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم.